बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों और तमाम मेरे हम ज़ुबान, आप कहीं भी रह रहे हो दुनिया में, अल्लाह ताला आपको खुशियाँ दे, अल्लाह ताला आपके ऊपर करम करे। मेरे हम ज़ुबानों, आज मेरे ऊपर बहुत बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का दिन है और ये ऐसी तकलीफ़ है कि जिसको मैं आप तमाम लोगों से शेयर करना पसंद करूँगा। मैंने आज तक जब से मैं पैदा हुआ, मैंने कभी भी किसी के साथ कोई बेइंसाफ़ी या किसी का हक नहीं मारा। मैं आज पूरे दुनिया के सामने इस स्क्रीन पे बैठा हूँ, जो भी मुझे देख रहा है वो बिल्कुल वो उंगली उठा के कह सकता है कि अगर मैंने किसी का हक मारा, किसी के साथ ज़्यादती की, किसी के साथ कोई भी इस इलीगल काम किया, या कोई भी जो मेरे पास अल्लाह ताला के फजल से एक स्टेटस था और ऑपरेशन क्लीन अप में मैं बहुत आगे आगे रहा। कराची के लोग मुझे पर्सनली जानते हैं, वो भी मेरे ऊपर उंगली उठा कह सकते हैं कि अगर मैंने किसी के ऊपर जुल्म किया, अगर मैंने किसी को मारा या किसी को मैंने शूट किया, वो मेरे ऊपर बिल्कुल वो इल्ज़ाम लगा सकता है। और मैं हकीकत बात यह है कि आज ऑन ओथ कहता हूँ कि मैंने आज तक अपने पाकिस्तान में सिविल में या ड्यूरिंग सर्विस इन आर्मी में आज तक खुदा का शुक्र है कि मैंने कभी कोई गलत काम नहीं किया। जो भी मैंने काम किया इंसानियत के लिए काम किया, जो भी मैंने काम किया कानून के दायरे के अंदर रहते हुए मैंने काम किया। मैंने हमेशा इनजस्टिस को, जब भी कहीं भी इनजस्टिस हुआ है वहाँ मैंने आवाज़ रेज की। आवाज़ रेज करने से क्या है कि जो करप्ट माफिया, उनको बहुत तकलीफ़ होती है। जब उनको तकलीफ़ होती है तो वो फिर लोगों के ऊपर जुल्म तशद्दुद करना शुरू कर देते हैं, अदारों का इस्तेमाल करते हैं। आज मेरे ऊपर तकलीफ़ की बात यह है कि हमारे ही कुछ अपने ही लोग, उन्होंने, हकीकत बात यह है कि मुझे ये कहा कि ये जो मैं वीलॉग बनाता हूँ, ये वीलॉग बनाना मैं बंद कर दूँ। नंबर 2, मेरे ही अपने कुछ साथी जो कि इस वक्त शायद उनकी नौकरी का ख़तरा है या शायद वो इसी एस्टेब्लिशमेंट के साथ नौकरी कर रहे हैं, तो उन्होंने मुझे भी कहा कि आप हमें वीडियो ना भेजा करो। तो मैं उन तमाम को मैंने उनकी जवाब भी दिया है, लेकिन मैं इस वी लॉग के थ्रू भी ऑन ओथ कहता हूँ, मैं कभी भी किसी के साथ, जो भी मेरे कोलीग भी रहे हैं, मैं किसी को भी ये नहीं पसंद करूँगा कि मेरी वजह से उनको कोई तकलीफ़ पहुँचे। मेरी आवाज़ एक अमन के लिए है, मेरी आवाज़ इंसाफ के लिए है। मेरी इंसाफ, कोई मेरी बात कोई भी इस किस्म की नहीं कि मैं किसी को नुकसान पहुंचाऊं। ये मेरा पाकिस्तान है, ये तमाम अदारे मेरे हैं, ये लोग मेरे हैं। मैं बहुत प्यार करता हूं और हमेशा करता रहूंगा, और मेरी आखिरी सांस भी इस पाकिस्तान और पाकिस्तान के लोगों के लिए है। तो मैं अपने जो दोस्त हैं, साथी हैं, सबसे मैं माजर ख्वाह हूं, और कि मेरी वजह से उनको अगर कोई तकलीफ पहुंची या मेरी वजह से करके वो बड़ा बुरा समझते रहे कि मैं उनको वीलॉग शेयर कर रहा हूं, तो ये आखिरी मेरा वीलॉग होगा जो मैं उन तक शेयर करूंगा, ताकि उनको पता चले कि मैंने दुनिया के सामने वादा कर लिया है कि आइंदा से मैं कभी भी इनको इवन राब्ता भी नहीं करूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहूँगा कि मेरी वजह से करके किसी को तकलीफ हो। क्योंकि कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद मेरी वजह से करके उनके ऊपर भी एजेंसियां जो है वो जुल्म करेंगे, शायद उनको भी उठा लिया जाए, शायद उनको भी कपड़े उतार दिए जाएं या उनकी नौकरियां चले जाएं। मैं ऐसा काम नहीं करने वाला। मैं तमाम को ये भी बता दूं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे तमाम कोर्समेट या तमाम मेरे कोलीग मुझे जानते हैं कि मैं मरने से डरता नहीं हूँ। मैं खुदा से प्यार करने वाला हूँ, मैं अल्लाह से भी नहीं डरता। क्यों? क्योंकि मैं अल्लाह से प्यार करता हूँ, और अल्लाह की प्यार और उसकी खुशनुदगी के लिए हर चीज़ कुर्बान। मेरे तो अपनी कोई चीज़ ही नहीं है, ये मेरा जिस्म, मेरी रूह, हर चीज़ तो खुदा की है। तो फिर मैं क्या, मैं कुछ भी नहीं। लेकिन खुदा ने जो मुझे ताकत दी है, खुदा ने जो मुझे पैदा किया है, वो यही बात है कि मैं अगर अमन और हक की बात करूं, ये मैं जारी रखूंगा, और मैं मरने से नहीं डरता। लेकिन मेरी वजह से करके किसी को तकलीफ पहुंचे, ये भी मैं पसंद नहीं करूंगा। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी का दिल टूटे या वो मेरी वजह से करके उनके ऊपर उंगली उठे कि देखो नदीम जो है वो तुम्हारा साथी है, या नदीम आपको भी व्हाट्सअप करता, वो करता, तो शायद उनके ऊपर भी ऑब्जर्वेशन आनी शुरू हो जाए। तो मैं, हकीकत बात यह है कि मैं, क्योंकि सीधा बात करता हूँ कि कुछ लोग होते हैं कि जो इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं कर पाते, लेकिन बात मेरी ओपनली है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने पाकिस्तान के लिए जो भी सेक्रीफाइसेस किए हैं,
مجھے اس کے اوپر کوئی ریگریٹ نہیں ہے. وہ میری اپنی چوائس تھی. فوج کے اندر جانا میری چوائس تھی اور میں نے اپنی فوج کو جوائن کیا اس جذبے کے ساتھ کہ میری جان اس پاکستان کے لیے اوپر قربان, میری جان ان پاکستان کی قوم کے اوپر قربان. تو میں پاکستان کی قوم کی خدمت کرتا رہوں گا, لیکن میں کوئی بھی ایسا کام نہ کروں کہ میری وجہ سے کر کے جو میرے دوست یار پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں ان کے اوپر تکلیف آئے, ان کے اوپر پریشر اتنا آئے کہ جناب وہ حقیقت بات یہ ہے کہ وہ گھروں سے نکلنا ان کا بند ہو جائے یا ان کی نوکری چھن جائے. تو یہ میں کبھی نہیں چاہوں گا. اب آتے ہیں ہم اس وقت, میں صرف اتنی بات کہوں گا کہ میں ڈیلی جیسے صبح کا ناشتہ پروگرام کرتا ہوں, میں ڈیلی ایک رات کے وقت ایک پروگرام یہی کروں گا کہ میری آواز کا یہ جو عنوان ہے یہ میں نے خود ہی چنا ہے. اس میں میں صرف میں اپنی آواز اٹھاؤں گا امن کے لیے, محبت کے لیے اور اس پاکستان کی ترقی کے لیے. اللہ تعالیٰ اس میرے پاکستان کو ہمیشہ قائم دائم رکھے. یہ میرے پاکستان کے لوگوں کو جو خدا تعالیٰ کی آزمائشیں آئی ہیں یا خدا تعالیٰ کو جو بھی ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے کوئی ہمارے اوپر ایک سزا آئی ہوئی ہے, تو میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ میاں ہمیں معاف کر دے. خدایا ہم گناہ گار سے ہیں, اللہ میاں ہم تیری طرف دیکھتے ہیں, اللہ میاں ہماری کوئی کسی قسم کی کوئی اوقات نہیں ہے, جو کچھ ہے وہ ہر چیز تیری ہے, میری اپنی کوئی چیز نہیں ہے, یہ بھی تیری ہے. تو خدایا یہ یاد رکھ, ہم جب تیرے ہیں اے خدایا یاد رکھ کہ اب باتیں بھی تیری ہیں, تیرے لیے کرتے ہیں اور تجھے سے ہم مدد مانگتے ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نعبد و ایاک نستعین. خدایا تو ہی ہیلپ کر سکتا ہے. خدایا میرے پاکستان کی بہت حالت خراب ہے. اب میں جو سیدھی سی بات ہے پہلے سٹارٹ میں کرنی چاہیے تھی, لیکن بڑا دکھ ہوا کہ آج پشاور میں جو میرے پولیس والے شہید ہوئے وہ بھی میرے کسی کا باپ تھا, کسی کا بھائی تھا, کسی کا بچہ تھا. وہ میرے اس پاکستان کے فخر ہیں, وہ یونیفارم پرسنل ہیں, اور میرا ان کو شہیدوں کو بہت بہت سلام, ان غازیوں کو بہت سلام, وہ جو زخمی ہیں ان کو بہت سلام, ان کی فیملیوں کو بہت سلام. اور میری دعا ہے کہ خدا تعالیٰ ان کو جنت کے اندر ہائیسٹ پلیس عطا فرمائے. اے خدایا یہ ہمارے اوپر جو غدار ٹیررسٹ جو ہمارے اوپر حملہ آور ہو رہے ہیں, اے خدایا تو ہی ہے جو ان کو پوچھے, تو ہی ہے جو ابابیلیں بھیج, اور تو ہی ہے جو ان کو تباہ و برباد کر دے. ہمیں معاف کر دے اور ہمیں ان چیزوں سے باہر نکال دے. میرے پاکستانیوں, یہ ہمیں اس وقت کی بہت سخت ضرورت ہے کہ ہم دعائیں مانگیں, اللہ سے دعائیں مانگیں, اللہ سے معافیاں مانگیں, اللہ سے کوتاہیاں جو ہم سے ہوئی ہیں اس کی ہم معافیاں مانگیں. اور جو بھی کسی بھی وقت کہتے ہیں نا کہ انسان سم ٹائمز ایسی غلطیاں بھی کر جاتا ہے کہ جس کا اس کو اندازہ نہیں ہوتا, تو ہم سے وہ بھی غلطیاں ہوتی ہیں, تو اس چیز کی بھی خدا سے ہم معافی مانگیں گے. اور انشاءاللہ تعالی ہم ان شہیدوں کی فیملیوں کے ساتھ ہمیشہ دعاگو رہیں گے. اور اللہ تعالیٰ جو زخمی ہیں خدا تعالیٰ ان کو جلد از جلد صحت دے, خدا تعالیٰ ان کو اپنی فیملی میں واپس لے کے جائے. میں تمام جو پاکستانی اداروں کے لوگ ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو ہمارے شہید ہوئے ہیں خدا را ان کے ساتھ, ان کی فیملیوں کے ساتھ ضرور کھڑے رہیں. بھولنا نہیں ہے, ہم شہیدوں کو کبھی نہیں بھولتے. انہوں نے اپنی جان اس ملک کے لیے قربان کی, اور وہ بھی مسجد کے اندر. اب خود اندازہ لگائیے کہ جس نے بم دھماکہ کیا یا کروایا کیا وہ مسلمان ہو سکتا ہے؟ مسلمان ایسے کام نہیں کرتا, مسلمان کبھی بھی ایسے کام نہیں کرتا. یہ لازم بات ہے, یہ کافروں کی بات ہے. یہ جو ہمارا ہمسایہ ہے جو مودی بڑا اکڑ کے کہتا ہے کہ میں نے پاکستان کی ہیکڑی نکال دی. مودی یاد رکھ, تو ہے یا میں, انسان ہیں ہم پیداوار اسی کی ہے, جس نے مجھے پیدا کی اسی نے تجھے پیدا کیا ہے. تو یہ غرور کاہے کا, غرور مت کر مودی, غرور مت کر, توبہ کر. جو تو انسانیت کے خلاف ظلم کر رہا ہے, انسانیت کے خلاف ٹیررزم کر رہا ہے, اس کو بند کر دے. جو میرے کشمیریوں کو ڈیلی شہید کرتا ہے اس کو بند کر دے. میں ہمیشہ انشاءاللہ تعالی ڈیلی آپ سب سے ملتا رہوں گا اور آواز اٹھاتا رہوں گا. اور ایک دفعہ پھر میں اپنے تمام ساتھیوں سے معافی کا طلبگار ہوں اگر انہوں نے میری ویڈیو کی وجہ سے تکلیف اٹھائی ہے. آئندہ انشاءاللہ میں کسی کے ساتھ ایسی ویڈیو شیئر نہیں کروں گا. میں اپنا یوٹیوب پہ رہوں گا, لیکن میں کبھی بھی واٹس ایپ پہ ایسے لوگوں کو شیئر نہیں کروں گا جن کی وجہ سے ان کو تکلیف ہو. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. السلام علیکم.